अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि किस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आने के बाद, या यूं कहें कि बावजूद, गलत नहीं होगा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो मुल्क भर में आम इंतखाबात है उसकी तारीख देने का एक इंदिया दे दिया है। और वो गालिबन 27 से 30 जनवरी तक की तारीख होगी। हतमी तौर पर अभी डिसाइड होना है, ये सजेशन आई है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, और अभी इंटरनल उनका इसके ऊपर फैसला होना बाकी है। कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि 28 जनवरी को इंतखाबात की तारीख तय हो सकती है मुल्क भर में। अब जो असम्बलियां हैं आपके सामने, उनकी तहलील को आप देख लें। 90 रोज की बात की जाती है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वाजे कर चुकी है कि 90 रोज से जायद ताखीर नहीं हो सकती आम इंतखाबात की तारीख देने में। और ये फैसला या ये खबर उस वक्त आई है जब सदर मुमलिकत की जानिब से भी इस आप कह सकते हैं कि इम्कान का इजहार किया जा रहा है कि वो भी अपनी तारीख देंगे अपनी अकल समझ के मुताबिक, आइन के मुताबिक, जो वो दुरुस्त समझते हैं, जो उन्होंने अभी तक मुख्तलिफ लोगों से राय भी ली है। अव्वल तो उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से पूछा, इलेक्शन कमीशन ने जवाब दिया जो भी दिया। उसके बाद वजारत कानून ने एक ताखीर की, मगर जवाब उन्होंने भी दे दिया और वही जवाब दिया जो इलेक्शन कमीशन ने दिया। अब एक अहम मीटिंग हुई है। जो सदर मुमलिकत हैं डॉक्टर आरिफ अलवी, उनकी जो अपनी एक लीगल टीम है, जो उनका एक लीगल सेल है प्रेसिडेंट हाउस का, उनकी एक मीटिंग हुई है। उस मीटिंग के अंदर भी कुछ फैसले किए गए हैं। कुछ लोग ये मान रहे हैं कि अब जो आरिफ अलवी साहब हैं उनके पास दो ही ऑप्शन हैं। एक ये कि वो मान लें जो राय उन्होंने मांगी है, और मेरी अभी कुछ पीटीआई के वकला से बात हुई है तो उनका ये मानना है कि अगर तो सदर मुमलिकत ने वजारत कानून से राय तलब की है और वजारत कानून ने जो राय दी है, अब उस राय को मानना पड़ेगा सदर मुमलिकत को। अव्वल तो उनको ये राय लेना नहीं चाहिए थी अगर वो समझते थे कि वो राय उनकी मर्जी के खिलाफ आएगी या जो वो समझते हैं आइन के खिलाफ एक इकदाम है। अब सदर मुमलिकत के पास यही ऑप्शन है कि उनकी उस राय को दुरुस्त मान लें और खामोश हो जाएं, या फिर उनके पास दूसरा ऑप्शन है कि वो अपनी समझ के मुताबिक जो उनको इंटरप्रिटेशन वो करते हैं आइन की, जो वो समझते हैं कि आइन में उनको इख्तियार है असम्बलियों की तहलील के बाद इंतखाबात की तारीख के ऐलान का, तो वो अपने तौर पर एक तारीख दे दें। अब ये जो कंट्रोवर्सी है ये मजीद आप कह सकते हैं कि इसमें मुतनाज़ा मामला होता जा रहा है आम इंतखाबात का मुल्क भर में। बिलखसूस अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2 रोज कबल एक बड़ा फैसला सुनाया है। हमने आपको उस रोज भी बताया था कि इस फैसले के बड़े रिपरकशंस होंगे, और ये फैसला न सिर्फ चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब के दौर का एक बड़ा फैसला है, बल्कि ये जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को भी एक बड़े इम्तिहान में डाल सकता है, और डाला भी है इसने। क्योंकि अब तमाम तर जो मामला है ये ऑब्वियसली जस्टिस काजी फायज ईसा के ऊपर आएगा, और जस्टिस काजी फायज ईसा जो हैं वो एक जानिब आइन की बात करते हैं, कानून की बात करते हैं, आइनी बालादस्ती की बात करते हैं, जमहूरियत पर यकीन की बात करते हैं। और एक तकरीबन 2 साल कबल जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी तो पंजाब में बलदियाती इंतखाबात का केस था, तो उसमें उनकी जानिब से जो ऑब्जर्वेशन आई थी उससे हम तो कम से कम यही अखज़ करते हैं कि वो भी आइन और कानून के मुताबिक चलेंगे, और जो इंतखाबात है 90 रोज का जो असूल आइन में तय है कम अज कम उसको फॉलो करेंगे, और अगर उसमें कोई गुंजाइश हुई भी तो उसको खुद टेकअप करेंगे या उसको इंटरप्रिटेशन उसकी करेंगे। अब देखना यह है कि क्या वो करते हैं या नहीं करते, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी खसूसी बेंच ने तो हाथ बांध दिए हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खुलकर ये कह दिया गया है, एक असूल तय कर दिया गया है कि 90 रोज से जायद इंतखाबात में जो ताखीर है वो नहीं हो सकती, और एक रास्ता दिया है कि आप हमारे पास आएँ और हम आपको बताएंगे। डिक्लेरेशन की सूरत में उन्होंने एक बात की। अब काजी फायज ईसा साहब का इम्तिहान ये सबसे बड़ा होगा बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि उनके दौर के आगाज पर ही उनका जो एज अ चीफ जस्टिस उनका जब दौर शुरू होगा इस साल की तकरीबन इस माह की 17 तारीख को, 17 सितंबर को वो अपने ओहदे का हल्फ लेंगे। तो बड़ी सूरत हाल जो है वो उनके लिए गंभीर हो सकती है। बहुत से लोग ऐसे जो जस्टिस काजी फायज ईसा के कैंप में नहीं है, बजाय जो बड़े लोग हैं वो ये तासुर दे रहे हैं कि शायद काजी फायज ईसा साहब को अभी अंदाजा नहीं है कि व्हाट्स कमिंग टू हिम, और वो अभी शायद समझ नहीं पा रहे कि हालात क्या हैं, और उनको
किन किन हालात से उनका सामना करना पड़ेगा, और उनके लिए काफ़ी मुश्किलात का सामना भी उनको करना पड़ सकता है। और ये बात तो खैर अक्सर इवन जजेस भी ये बात कर रहे हैं। अब काजी फायज ईसा साहब जो हैं, वो जो आप एक बात हमेशा होती है, मोस्टली लोग कहते हैं कि काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो सरप्राइज देंगे। किसको सरप्राइज देंगे? उनको सरप्राइज देंगे जो ये समझते हैं कि काजी फायज ईसा साहब शायद उनके उस पर चल रहे हैं, उनकी जो एक कह सकते हैं कि उनका एक नजरिया है उसको टो कर रहे हैं अपेरेंटली। मगर लोगों की ये राय है कि वो ऐसा नहीं है। काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो अपनी मर्जी करते हैं, और उनको जो लगता है आइन और कानून के मुताबिक सही, वो वही करते हैं। तो अब ये भी साबित हो जाएगा कि क्या वो वही कुछ करते हैं जो आइन और कानून में लिखा है, या वो भी कोई दरमियानी रास्ता निकालेंगे। अदरवाइज अक्सर ये जो स्टेज होता है, ये चीफ जस्टिस के अदवार में आखिर में आते हैं। अब काजी फायज ईसा साहब की बदकिस्मती के ये कि उनके दौर के आगाज पर ही इतने कंट्रोवर्शियल मामला जो हैं वो उनके सामने आ चुके होंगे, और उनको फैसला करना होगा। एक राय ये है, जो उनके करीब लोग समझे जाते हैं, वो ये समझते हैं कि हो सकता है काजी फायज ईसा साहब जो है इन तमाम तर मामलात पर फुल कोर्ट बना दें, या फिर जो सीनियर तरीन जजेस पर मुश्तमिल लार्जर बेंचेस हैं बिला तफरीक उनकी तश्कील करें। हम ख्याल या दूसरा बेंच या दूसरा ग्रुप, इस तरह की तकसीम अगर वो ना करें, और एक मेरिट के ऊपर एक तरीक़ाकार वज़ा करके तमाम बेंचेस की तश्कील करें, और तमाम जो अहम नोयत के मुकदमात हैं उनको मुकर्रर करते जाएं, और मोस्टली फुल कोर्ट के सामने, तो तब ही ये मामलात सेटल हो सकते हैं। क्योंकि अब सबसे बड़ा जो मामला है वो आम इंतखाबात का है, और जो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में अब भी कई दरख्वास्तें पेंडिंग हैं जो हाल ही में गुज़िश्ता हफ्ते दायर हुई हैं। सदर सुप्रीम कोर्ट बार जो है आबिद ज़ुबैरी साहब, उन्होंने एक दरख्वास्त दायर कर रखी है कि इंतखाबात 90 रोज़ में होने चाहिए, और जो फैसला था, जिस फैसले में नई मरदमशुमारी और इसके तहत ये तमाम तर मामलात तय किए गए, ताख़ीर की गई इंतखाबात में हल्का बंदियों का मामला, उनको कलअदम करार देने का कहा था। अब देखना ये होगा कि क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अताब बंदयाल आइंदा हफ्ते यानी मंडे से जो हफ्ता शुरू हो रहा है उसमें इन तमाम दरख्वास्तों को समाअत के लिए मुकर्रर करने जा रहे हैं या नहीं। बहुत से लोग ये समझते हैं, और ये क्या सराइयाँ हो रही हैं जो लीगल सर्कल्स हैं उनमें, कि चीफ जस्टिस जो है वो अपनी रिटायरमेंट से कबल ये एक बहुत बड़ा काम करने जा रहे हैं। बाहर आप ये कह सकते हैं कि अब चीफ जस्टिस के पास ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो, अगर वर्किंग डेज की बात करें तो तकरीबन 8-9 दिन बचते हैं, और उनके पास इस 8-9 दिन में क्या वो इन केसेस को कंक्लूड करके इन पर फैसले सुना सकते हैं, और सुना तो वो सकते हैं, उनके पास वक्त भी है। और देखना होगा कि क्या उनके पास वो सपोर्ट भी है जो तकरीबन 2 से 3 माह कबल उनके पास सुप्रीम कोर्ट में थी, जब उन्होंने इलेक्शन मैटर को गैर ज़रूरी तौर पर, मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त टेकअप किया, मगर उनके साथ जजेस की इतनी तादाद मौजूद थी कि वो अपने फैसलों को आगे लेकर चले, मगर बदकिस्मती के साथ उन फैसलों पर अमल दरामद नहीं हो सका, और ना वो करवा सके। अगर वो करवा सकते होते तब भी कोई बात समझ में आती थी। जो फैसला आया, आज हम लोग कह रहे हैं कि एक असूल तय कर दिया है चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने, मगर हम ये कहना भूल जाते हैं कि जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब ने ये फैसला जारी करने में कितना वक्त लगाया है। 14 मई की आपने तारीख दी है और फैसला आप दे रहे हैं अगस्त के आखिर में। तो ये जो मामलात हैं, इन तमाम तर मामलात को देखते हुए वो जो बात हम अक्सर करते हैं कि गाड़ी का इंजन खोल तो लेते हैं, हमसे गाड़ी का इंजन फिर जुड़ता नहीं है, तो ये भी ऐसा ही ना हो कि कहीं काजी फायज जो जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब है वो इस मामले को टेकअप कर लें, मगर फिर बीच में अधूरा छोड़ जाए। अब कंसर्न मोस्टली पीटीआई के लोगों का भी यही है कि जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब जो हैं वो जो मामलात टेकअप करते हैं, कम अज़ कम उनको एक हतमी शक्ल तो दें। और इसी तरह अगर इमरान खान साहब की बात करें तो इमरान खान साहब ने अपेरेंटली अभी एक मुलाकात के अंदर 2 रोज़ कबल जस्टिस उमर अताब बंदयाल से अपनी नाराज़गी का इजहार किया है, और उन्होंने वो इजहार जो किया है वो उनकी उन दरख्वास्तों पर किया है जिसमें दीगर मुकदमात में इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जा रहा था, और उसमें उन्होंने अपनी, आप कह सकते हैं, गिरफ्तारी से रोकने के लिए एक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की थी, मगर सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने तकरीबन 1 से 2 हफ्ते तक उन दरख्वास्त को अपने पास रखा, और उसके बाद फिर एतराज़ लगाकर वापस भी कर दिया। तो उस पर इमरान खान साहब काफ़ी ज़्यादा नाला हैं। तो बज़ाहिर अब नज़र यही आ रहा है कि जो चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब हैं
بے شک آؤٹ آف ہز گڈ ہارٹ انہوں نے شاید اپنی طور پر اپنی عقل اور سمجھ کے مطابق درست فیصلے کیے ہیں، مگر اپیرنٹلی ان دا لارجر پکچر آپ دیکھیں تو اس کا ایونچولی نقصان ہوا ہے عمران خان صاحب کو، ان کے نیریٹو کو یا پی ٹی آئی کو۔ اب اگر صرف عمران خان صاحب کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا وزیر آباد میں، ان پر گولیاں چلیں، ایف آئی آر نہیں کٹ رہی تھی، اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا آپ کے سامنے، اور ایف آئی آر بھی اس کے اوپر سپریم کورٹ کے احکامات کے صورت میں ہو گئی، مگر وہ ایف آئی آر نہیں ہوئی جو عمران خان صاحب چاہتے تھے، تو معاملہ سیٹل بھی ہو گیا اور فائدہ عمران خان صاحب کو نہ پہنچا، سپریم کورٹ سرخرو بھی ہو گئی۔ اور اسی طرح پنجاب انتخابات کا معاملہ آپ دیکھ لیں، کس طرح چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ایک غلام محمود ڈوگر کے تبادلے کے مقدمے میں ایک دو ججز کے نوٹ کے اوپر از خود نوٹس لیا اور اس معاملے کو ٹیک اپ کیا، اور اس کے بعد اس کو خود ہی کنٹروورشل بھی کیا اور فیصلہ سنا دیا۔ کنٹروورشل ہونے کے باوجود بار بار ان پر یہ زور ڈالا جاتا رہا، نہ صرف ان کے ساتھی ججز یا مخالف وکلاء کی جانب سے، بلکہ پی ٹی آئی بھی کہتی رہی، فواد چودھری صاحب آن ریکارڈ ہے بہت سے لوگ کہ فل کورٹ بنانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر فل کورٹ بنے گا تو آبویسلی تمام ججز کو بھی معلوم ہے کہ 90 روز میں عام انتخابات کرانا اصول ہے، ایک آئین کے اندر درج طریقہ کار ہے، تو شاید ایک حتمی فیصلہ آ جاتا، مگر اس وقت انہوں نے پہلے تو معاملہ ٹیک اپ نہیں کرنا تھا۔ جب ٹیک اپ کر لیا تو کم از کم وہ جو سین وائسز ہیں ان کو سن کر فل کورٹ کی طرف جاتے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کو یہ تجویز جب دی گئی تو انہوں نے اور ان سے یہ کہا گیا کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ اپنے معاملات کو سیٹل کریں، تو ان کو شاید معلوم ہے، آبویسلی ان کے جو تعلقات جو دوستیاں ہیں وہ کافی ڈیپ ہوتی ہیں، چیف جسٹس بندیال اور قاضی فائز عیسیٰ کی دوستی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے اور کافی قریب یہ رہ چکے ہیں، مگر اب اتنی دوریاں، اتنی بٹرنس آ چکی ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو شاید برداشت نہیں کر پاتے، اور دونوں کو ہی معلوم ہے کہ دوسری جانب سے ان کے لیے اب کوئی نرم گوشہ نہیں ہے۔ شاید بندیال صاحب کی طرف سے ہو، مگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے بندیال صاحب کے لیے نرم گوشہ نہیں ہے۔ یہ بندیال صاحب کی اپنی ریڈنگ ہے، ہمیں یہ معلوم ہوا ہے۔ تو اب اس تمام تر صورتحال میں اب دیکھ لیں، اگر پیچھے آپ ماضی میں جھانکیں تقریباً 1 سال کے اندر، کہ کس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان نے اول تو اس کے اوپر میں ایک الگ سے آپ کے ساتھ ویڈیو کروں گا اور پورے فیکٹس کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح 63A کی ایک ججمنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان نے دی، جس کو میں بھی متنازع ایک ججمنٹ کہتا ہوں، اور بہت سے لوگ جو لیگل مائنڈز ہیں وہ بھی اس ججمنٹ کو کچھ زیادہ پسند نہیں کرتے۔ اس میں بظاہر تو فائدہ پہنچایا گیا پی ٹی آئی کو یا ان کے نیریٹو کو، لیکن ایونچولی نقصان سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف ہوا۔ میں آپ کو فیکٹس کے ساتھ ان تمام کے اوپر ایک الگ سے ویڈیو کر کے بتاؤں گا کہ کس طرح جو ججز ہیں ان کی جانب سے جو جوڈیشل ایکٹیویزم ہمیں ایک نظر آیا، مگر وہ جوڈیشل ایکٹیویزم نہ افتخار چودھری کی طرح تھا، نہ ثاقب نثار صاحب کی طرح تھا، کیونکہ اس جوڈیشل ایکٹیویزم میں آپ نے کام کرنے کی کوشش تو سارے وہی کی ہیں جو آپ کے پریڈیسیسرز کرتے رہے، مگر پھر آپ ان کو حتمی شکل نہیں دے سکے، جو سب سے بڑی آپ کی مجھے ناکامی نظر آئی ہے۔ اور حتیٰ کہ اس میں آپ کو سپورٹ بھی تھی، آپ اوفینسو بھی ہوئے، آپ نے خود ایک بینچ تشکیل دے کے پوری دنیا کو یہ بتا دیا کہ ہم تقسیم ہو چکے ہیں۔ آپ نے 8 رکنی ایک لارجر بینچ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں جب بنایا تو اس پر ایک واضح پیغام دیا کہ ہم 8 ہیں، باقی 7 ہیں اور اکثریت میرے ساتھ ہے۔ بے شک جو اس وقت حالات چل رہے تھے، جو اس وقت ججز کی جانب سے آپ کے خلاف نوٹس آ رہے تھے اور آپ کے اوپر تنقید کھلم کھلا، آپ کے فیصلوں پر تنقید ہو رہی تھی، آپ کے اوپر اوپن کورٹ کے اندر ججز جو ہیں وہ تنقید کر رہے تھے، اس کا جواب آپ کی طرف سے آنا لازمی تھا، مگر اس کا یہ طریقہ کار قطعاً نہیں تھا۔ آپ نے مزید جو دوریاں ہیں ان کو خود تقویت پہنچائی ہے، اور اب حالات اس نہج تک پہنچ چکے ہیں کہ اب جو وکلاء تنظیمیں ہیں وہ انتخابات کے معاملے پر تو ایک ساتھ ہو گئی ہیں، دونوں دھڑے وکلاء کے، جو پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتا ہے، جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتا ہے، وہ ایک پیج پر ہیں، اور وہ دونوں چاہتے ہیں کہ انتخابات 90 روز کے اندر ہوں۔ ان دونوں نے مختلف کانفرنسز بلائی ہیں، پاکستان بار کونسل کی کانفرنس 5 تاریخ کو ہے، 5 سپٹمبر کو، اور اسی طرح سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی 7 سپٹمبر کو۔ ہمیں ایک وکلاء آپ کہہ سکتے ہیں تحریک اس میں سے امٹتی نظر آ رہی ہے، مگر آپ کہاں پر کھڑے ہیں؟ آپ نے اس تمام تر معاملے میں وکلاء کو بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ناراض کر دیا ہے۔ اب ہماری اطلاعات کے مطابق ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں، چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ سے قبل جو ان کو اعزازی عشائیے دیے جاتے ہیں، جو ڈنرز دیے جاتے ہیں، ان میں جو پاکستان بار کونسل بھی ایک عشائیہ دیتی ہے، انہوں نے شاید یہ فیصلہ کیا ہے، ابھی تک تو یہی ہمیں خبر ملی ہے کہ وہ چیف جسٹس کو ڈنر بھی نہیں دیں گے۔ ماضی میں بھی 1-2 دفعہ
یہ ہو چکا ہے، مگر یہ ایک بہت بری روایت ہے، کیونکہ ہمیشہ سے جو جج جا رہے ہوتے ہیں ان کے اعزاز میں چیف جسٹس بالخصوص ڈنرز دیے جاتے ہیں بار کونسلز کی جانب سے، اور یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک روایت ہے اور طویل عرصے سے چلی آ رہی ہے۔ اب اس طرح کا اگر کوئی معاملہ سامنے آتا ہے تو بظاہر اس میں یہی ہوگا کہ آپ نے اپنا جو ایک جس کو آپ خود کہتے ہیں بینچ اور بار دونوں بڑے قریب ہیں اور دونوں لازم و ملزوم ہیں ایک دوسرے کے لیے، جب بینچ بار کو ناراض کر دے تو آبویسلی عدلیہ جو ہے وہ وہیں متنازع ہو جاتی ہے اور عدلیہ کے درمیان جو تقسیم ہے وہ مزید ابھر کر سامنے آتی ہے۔ تو اس معاملے میں تو ہم یہ کہیں گے کہ انتظامی سطح پر بھی جو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں وہ کافی زیادہ ناکام جج ثابت ہوئے ہیں، اور کوشش انہوں نے ضرور کی، اور انہوں نے سپریم کورٹ میں جو پینڈنسی ہے یا زیر التوا مقدمات کا جو ایک انبار تھا اس کو کم کرنے کے لیے بھی کوشش کی، اور ان کو اپنے ساتھی ججز کی سپورٹ اس میں دستیاب نہیں تھی، ان کو میسر نہیں تھی، اور اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، ہم تو کافی کھل کر اس وقت بھی میں نے بات کی اور آج بھی کر رہا ہوں، مگر اس میں جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے بھی کچھ معاملات میں کافی ریجڈنس دکھائی ہے، اور جو دوریاں ہیں ان کو کم کرنے کے لیے کوئی ایسے کنکریٹ سٹیپس نہیں اٹھائے جن کے باعث ایونچولی جو نقصان ہوا ہے وہ عام آدمی کا ہوا ہے، عام شہری کا ہوا ہے۔ بنیادی انسانی حقوق کے ہم علمبردار تو بنتے ہیں، مگر اپنی مرضی کے بنیادی انسانی حقوق کو ہم جب تحفظ فراہم کرنے لگ جائیں تو آبویسلی پھر آپ پر سوالات اٹھیں گے۔ آپ کو کسی سیاسی رہنما، کسی بیوروکریٹ یا کسی بھی ایک فرد واحد کے اگر بنیادی انسانی حقوق نظر آتے ہیں تو آپ کو جو برسوں سے سالہ سال سے لاپتہ وہ افراد جو کہ کس کی قید میں ہیں، کس کی حراست میں ہیں، سب کو معلوم ہے، ان کے اوپر آپ نے کبھی اپنی جو زبان ہے اس سے کوئی لفظ ادا نہیں کیے۔ معاملہ ٹیک اپ کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔ بہرحال ویڈیو کافی طویل ہو چکی ہے، آپ سے اب نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے، اور بات کریں گے عمران خان صاحب سے متعلق کچھ اہم آبزرویشنز کی جو آج ابو الحسنات صاحب نے دی ہیں، اور اس میں انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ وہ فیصلہ جو ہوگا وہ اب ویسا نہیں ہوگا جیسا ہمایوں دلاور صاحب نے کیا۔ دیکھتے ہیں، وقت اتنا دور نہیں ہے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔